जावेद साहब, इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से ज़रा बताएं कि कैसी चल रही हैं, और इस बार पीपल्स पार्टी की जानिब से ये जो पंजाब फतह करने की भरपूर तैयारियां की जा रही हैं, कैसे देख रहे हैं आप? सख्त मुकाबला होगा फिर? देखें, बात यह है कि इलेक्शन जब अनाउंस होते हैं यकीनन हर जमात तैयारी करती है, मगर ये बात दुरुस्त है कि मुस्लिम लीग नून की तैयारियां सबसे ज़्यादा वो कैंडिडेट्स के हवाले से हों, उम्मीदवार की स्क्रूटनी हो पार्टी के अंदर, या जलसे जुलूसों के हवाले से, मीटिंग के हवाले से, यकीनन मुस्लिम लीग नून की क्योंकि नवाज शरीफ की मौजूदगी है इस दफ़ा, और नवाज शरीफ अहल हैं 2018, 2008, 2002 में उनको क्योंकि इस प्रोसेस से बाहर रखा गया था, तो पार्टी के वर्कर में जोश खरोश ज़्यादा है। ठीक है। अच्छा जावेद साहब, ये चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल साहब बड़ी खुलकर तनकीद कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून पर। आज तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीटीआई शराफिया की नुमाइंदा जमातें हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? मेरा ख्याल है कि क्या जवाब दूं, क्योंकि जरदारी साहब खुद ही उनको संजीदा नहीं थे, और कल परसों मैं देख रहा था कि उनका कहना है कि मुझे घर वालों ने वज़ीर-ए-आज़म नामजद कर दिया है। तो बस इससे ज़्यादा मैं संजीदगी का आलम क्या है वो अंदाज़ा कर सकते हैं आप। अच्छा, लाहौर में जो पार्टी रहनुमाओं से शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि 4 साल में होने वाली तारीखी तबाही ठीक करने में वक्त लगेगा, तो जावेद साहब इन 4 सालों में पीडीएम हुकूमत के 1.5 साल भी शामिल हैं, क्योंकि इस दौर में महंगाई का जो हाल था वो भी किसी से ढका छुपा नहीं। आप मानते हैं कि पीडीएम का जो दौर है वो भी महंगाई वाला दौर था? देखिए, बात यह है कि नवाज शरीफ के 2013 से 17 तक का जो दौर था, जो उन्होंने पॉलिसियां बनाई, उनकी वजह से 4 साल वो बर्बाद करता रहा मुल्क को और मईशत को, मगर तबाही होते होते वक्त लगा। ठीक है। अच्छा जावेद साहब, जो NA-15 से नवाज शरीफ के कागजात मंजूरी के खिलाफ आजम सवाती की अपील है समाअत के लिए मंजूर हो गई है, इस पे मैं आपका मौक़िफ़ चाहूँगी, क्या कहेंगे? देखिए, जो कानून है वो सबके लिए एक जैसा है, और मेरे को पेपर अपना उसको चैलेंज पे या किसी के मुस्तरद होते हैं तो उस पर हरगिज़ ये नहीं कहना चाहिए कि फलां का इस तरह हो रहा है। आप तो हम आदी हैं कि 2002, 2008, 2018 में जिस तरह में प्रोसेस से बाहर रखा गया, किसी ने हमारे लिए तो नहीं कहा था कि ये मासूम है, किसी ने हमारे लिए ये नहीं कहा था गुड टू सी यू, हमारे लिए किसी ने नहीं कहा था कि ये मकबूल जमात है और इसके क़यादत को बाहर रखा जा रहा है, जबकि हमने तो कभी 10 मई का हमला करने का तस्वर भी नहीं किया था, और आज तो हमला आवर होते हैं और उनको मासूम कहा जाता है। ये देखें आप। अच्छा जावेद साहब, सिराजुल हक साहब फरमा रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मुल्क को मसाइल में धकेल रखा है और उन्होंने ही तमाम कर्जे लिए, उनकी जायदादें बेचकर कर्जे उतारे जाएंगे, क्या कहेंगे, ऐसा हो सकता है? ये पीपल्स पार्टी वाले तो खुद जवाब देंगे, मगर सिराजुल हक साहब को मेरी ये गुजारिश ज़रूर है कि जो उन्होंने इत्तेहाद किया हुआ था खैबर पख्तूनख्वा में 10 साल, उसका भी जवाब दें ज़रूर कि वहाँ किस तरह बर्बाद किया गया। उस इत्तेहाद में जमात इस्लामी शामिल थी, मगर जहाँ तक मुस्लिम लीग का तल्लक है तो मुस्लिम लीग ने हमेशा पाकिस्तान की डेवलपमेंट की है, हमेशा महंगाई को कंट्रोल किया है, हमेशा मईशत को मुस्तहकम किया है, हमेशा दफा को नाकाबिले तस्वीर बनाया है, अमन कायम किया पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे में बेहतर तौर पर जो है वो पेश किया है। ये नवाज शरीफ के कारनामे हैं, मुस्लिम लीग के कारनामे, अगर उनको नजर नहीं आते तो फिर मैं तो उनके बारे में और कुछ नहीं कह सकता। अच्छा जावेद लतीफ़ साहब, पीटीआई से जो बल्ले का निशान एक बार फिर वापस ले लिया गया है, आपकी जमात इसे कैसे देखती है? देखिए, मैं समझता हूँ कि हर जमात को इलेक्शन लड़ने का हक हासिल है। वो अलग बात है कि हमारे से शेर का निशान वापस लिया जाता है, हमारे से मुस्लिम लीग की जो सदारत है वो छीन ली जाती है, हमारे कैंडिडेट्स को आखिरी वक्त पे
جب وہ ٹکٹ فائل کرنے لگتے ہیں تو 48 کے قریب 2018 میں نیشنل اسمبلی کے کینڈیڈیٹ سے ٹکٹ لے لیے گئے اور ہمارے پاس کوئی وقت یہ بھی نہیں تھا کہ ہم کسی اور کو دے سکتے. یہ ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے، مگر یہ کوئی جسٹیفکیشن نہیں ہے. مگر کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ جو پاکستان کا لا قانون کہتا ہے وہ سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، میرے لیے بھی کسی اور کے لیے بھی، اور اگر قانون کی زد میں وہ آتے ہیں تو ان کو فیس کرنا چاہیے. اچھا جاوید صاحب، گزشتہ دنوں مراد علی شاہ صاحب نے بھی ایک بیان میں کہا ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا یہ کہنا تھا کہ جی عوام جانتے ہیں کہ مشکل وقت میں کون ان کے ساتھ کھڑا رہا اور کون ملک چھوڑ کر چلا گیا تھا. اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل نون لیگ کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. حالانکہ ابھی پیچھے آپ لوگ ایک پیج پر تھے، اتنے مہینے کٹھے حکومت کی، کیا وجہ ہے، کیوں اتنی زیادہ تنقید کی جا رہی پیپلز پارٹی کی جانب سے؟ دیکھیں، یہ جو ہیں پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ جو اس طرح کی بات کرتے ہیں، میں ان کے متعلق تو اس لیے بات زیادہ نہیں کہوں گا کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ ہم نے میثاق جمہوریت سائن کیا تھا، اور میثاق جمہوریت سائن کرنے کا مطلب اور وجہ یہی تھی کہ ہم دوسروں کے میں جب کھلونا بنتے ہیں تو اس سے جمہوریت کو نقصان ہوتا ہے، اس سے آئین قانون کو نقصان ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے. تو آج پھر اگر اسی طرح کی وہ گفتگو کریں گے تو یہ آئین قانون جمہوریت کی کوئی خدمت نہیں ہے. ہاں، اگر ان کو الیکشن میں کسی بیانیے کی ضرورت ہے اور مسلم لیگ کی مخالفت میں اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے کے بیان بازی کر کے اگر ان کو 4 ووٹ ملتے ہیں تو ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. سر، آپ کے مخالفین کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے، آپ کی پارٹی کے حوالے سے بھی، جے یو آئی کے حوالے سے بھی، کہ جی آپ کی پارٹی اور جے یو آئی الیکشن سے فرار چاہتی ہیں، اور پیپلز پارٹی کے لوگ زیادہ تر اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں، جیسے کہ کنڈی صاحب بھی کچھ یہ فرما رہے تھے. پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ صرف وہی الیکشن کے حق میں ہے. دیکھیں، بات سیدھی سی ہے کہ آج کے وقت اس دور میں اگر آپ الیکشن کو ایک لمحہ بھی آگے لے کے جائیں گے، یہ ریاست کے مفاد میں نہیں ہوگا، مسلم لیگ کے کسی طور مفاد میں نہیں ہے. سب سے زیادہ نقصان ریاست کے بعد اگر سیاسی جماعتوں میں کسی کو ہوگا تو وہ مسلم لیگ نون کو ہوگا. لہٰذا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ ایک لمحہ بھی الیکشن آگے جائیں، کیونکہ جس گرداب میں پاکستان پھنسا ہوا ہے اس گرداب سے نکالنا الیکشن کے ذریعے ہی جا سکتا ہے. اس گرداب سے اور قوم جس طرح تقسیم کر دی گئی پچھلے 4 سالوں میں، اور خاص طور پر پچھلے 6-7 ماہ سے 9-10 مئی کے بعد، اب اگر قوم کو یونائٹ کوئی چیز کر سکتی ہے، اعتماد بحال کر سکتی ہے تو وہ الیکشن ہی کر سکتے ہیں. ادروائز کوئی اور فارمولا نہیں ہے کہ قوم کو دوبارہ سے نیشنل اپروچ دے کے اکٹھا کیا جا سکے، متحد کیا جا سکے، اور پاکستانی قوم کو تیار کیا جا سکے کہ وہ جو مسائل ہیں پاکستان کو درپیش، ان کے لیے اکٹھا ہو کے اس سے نکالا جا سکے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.